अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। नाजरीन, अमेरिका में एक बहुत बड़ा वाक़या हो गया है। लिंक्स एक बार फिर अफगानिस्तान से जा मिलते हैं। हुआ यह है कि वाशिंगटन डीसी में व्हाइट हाउस के बिल्कुल करीब, यानी हम कह सकते हैं कि व्हाइट हाउस के दरवाजे पर यह बड़ा वाक़या हो गया है। और इसमें एक शख्स ने जो नेशनल गार्ड्स थे, व्हाइट हाउस के इर्द गिर्द जो मौजूद नेशनल गार्ड्स के जो एहलकार थे, उनके ऊपर फायर खोल देता है और उसके बाद दो एहलकार जो हैं वो शदीद ज़ख्मी हो जाते हैं, जिनको फौरी तौर पर जो दीगर नेशनल गार्ड्स थे, रेस्क्यू काम थे, वो उनको हॉस्पिटल मुंतकिल कर लेते हैं। लेकिन दो मुख्तलिफ हॉस्पिटल में लेके जाते हैं। वजह यह है कि लामाला फिर सिक्योरिटी का ख्याल रखना था। अच्छा, इसकी जो तहकीकात हुई, देखा गया, परखा गया, बंदा पकड़ा गया ज़ख्मी हालत में और तहकीक हुई तो पता चला कि इस हमले के ताने बाने भी अफ़गानिस्तान से मिलते हैं। यानी अफ़गानिस्तान की सरज़मीन से जो दहशत गर्दी का ये जो जरासीम है, ये अब 7 समंदर पार तक पहुंच चुका है, यानी अमेरिका तक पहुंच चुका है। और वाशिंगटन डीसी, जो कि महफूज तरीन शहर कहलाया जाता है दुनिया का, जहां पर ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन इस वक्त बराजमान है, उसके दरवाजे के ऊपर, व्हाइट हाउस के दरवाजे पर यह हमला किया जाता है। ये जो बंदा है जो पकड़ा गया है, ज़ख्मी हालत में पकड़ा गया है, क्योंकि जो अभी कार्रवाई की नेशनल गार्ड्स ने तो उस दौरान वो भी ज़ख्मी हो गया। रहमान लखनवाल के नाम से इसकी शिनाख्त हो गई है। और ये पहले ये मौजूद थे अफ़गानिस्तान के अंदर और कंधार के इलाके में। ये अफ़गान जो सिक्योरिटी हुकाम थे उसमें शामिल थे और साथ साथ इसका ताल्लुक बनता गया वहाँ पर अमरीकी हुकाम के साथ। और फिर ये अमेरिका के लिए भी काम करने लगा, अमेरिकी CIA के लिए काम करता था, अमरीकी फोर्सेस के लिए सहूलतकारी का काम करता था। बाद में जब 2021 में अमेरिका ने अफ़गानिस्तान छोड़ दिया, अमेरिका अफ़गानिस्तान से चला गया, तो जो अपने हैंडलर्स थे, अपने जो सहूलतकार थे, उनको भी बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ने अपने साथ उन्होंने वादा किया था कि उनको महफूज मुकाम पर लेके जाया जाएगा। कुछ को यहाँ पाकिस्तान में भी लाके यहाँ पर छोड़ दिया गया, लेकिन बहुत सारों को अमेरिका मुंतकिल कर दिया गया, बहुत सारों को दीगर ममालिक में मुंतकिल कर दिया गया। तो ये जो शख्स था रहमान जो लखनवाल, वो अमेरिका पहुंचा, वाशिंगटन डीसी में पहुंचा और वहां पर उसने सकूनत अख्तियार की। और अब ये हादसा जो पेश आया है, ये दहशत गर्दी का वाक़या जो पेश आया है, ये इसी शख्स ने की है जो कि पहले CIA के लिए ऑपरेटिव के तौर पर अफगानिस्तान के अंदर किरदार अदा करता था। यानी ये शख्स वो शख्स था जिसने खुद अपने अवाम के खिलाफ क्राइम की अफगानिस्तान के अंदर। आप अंदाज़ा करें, जब आप दहशत गर्दी को एक्सपोर्ट करने की कोशिश करते हैं, दहशत गर्दी को दुनिया पे मुसल्लत करने की कोशिश करते हैं, तो ये जो लोग होते हैं, आपके अंदर के जो लोग होते हैं, वो आपके अपने खिलाफ भी इस्तेमाल होते हैं। तो ये वो शख्स था जो खुद अफगानिस्तान के अवाम के खिलाफ इस्तेमाल होता गया और अमरीकियों के लिए इस्तेमाल होता गया। बाद में अमरीकियों ने अपने इस असासे को ले जाकर वाशिंगटन में उसको सकूनत दे दी, उसको रिहाइश दे दी, वहाँ पर उसको रखा गया। स्टेट सिक्योरिटी, स्टेट के अखराजात के ऊपर वो वहाँ पर पलने लगा और आज उसने ये कार्रवाई कर डाली। दो जो अफराद थे वो शदीद ज़ख्मी हो गए। उसके बाद ट्रंप ने बड़े सख्त किस्म के वहाँ पर अहकाम दे दिए हैं सिक्योरिटी के, और जिसके बाद वहाँ पर मज़ीद वाशिंगटन के अंदर 500 मज़ीद जो नेशनल गार्ड्स हैं उनको तैनात करने का एक तो हुक्म दे दिया और सारे इलाके कॉर्डन ऑफ कर लिया गया। और साथ साथ जो वाशिंगटन डीसी के जो एयरपोर्ट्स हैं वहाँ पर तो पहले तो उन्होंने फायर फ्लाइट जो ऑपरेशन है उस तक रोकी गई, बाद में उसको बहाल कर दिया गया। लेकिन ये अमेरिका के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक था, अमेरिका के लिए एक बहुत बड़ा ये एक थ्रेड है और अमेरिका के अंदर एक खौफ की फ़ज़ा कायम हो गई है, हलचल सी मच गई है। और फिर ट्रंप ने आनन फनन अपने कौम के साथ खिताब भी किया, उसने उस शख्स को जानवर करार दे दिया और साथ में ये भी कहा कि ये जो जानवर है वो अपने किए की जो सज़ा भुगतेगा उसको दुनिया देखेगी, उसको सख्त तरीन सज़ा दी जाएगी। और इसके साथ साथ अब लामाला जो अमेरिका की जो नेशनल जो सिक्योरिटी हुकाम है, उन्होंने पहले तो जितने भी अफ़गानियों के जो वीज़े के हवाले से दरख्वास्तें मौसूल हुई थी उन सबको फौरी तौर पर रोक दिया, उनका प्रोसेस रोक दिया गया है ताकि कोई अफ़गानी अब मज़ीद जो है वो वाशिंगटन में, अमेरिका में दाखिल ना हो सके। साथ साथ डोनाल्ड ट्रंप ने बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर के ऊपर सख्त तरीन तनकीद की। उसने ये कहा कि बाइडन की जानिब से जिस तरीके से ये जो
افغانستان کا جو مسئلہ ہے، افغانستان کے ایشو کو جس طریقے سے آنن فانن ایک فیلئر وہاں پر قائم کی گئی، جس طریقے سے نکلا گیا، جس طریقے سے معاملات کو حل کیے بغیر، سیٹل کیے بغیر وہاں سے نکلا گیا، اور بیسیکلی تو وہ اس نکلنے کے خلاف ہے۔ وہ تو ابھی بھی کہتا ہے کہ جو بائیڈن نے کیا وہ غلط کیا ہے، ہمیں دوبارہ سے افغانستان کے اندر جانا چاہیے۔ جب وہ بات کرتے ہیں بگرام ایئر بیس کی، تو وہ بیسیکلی افغانستان کو دوبارہ سے افغانستان کے اندر اپنی تسلط کو جاری رکھنا چاہتے ہیں۔ تو پہلے سے ہی اس حوالے سے بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے اوپر سخت ترین تنقید کرتے رہے تھے، اور اب بھی انہوں نے کھل کر تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی ناکامیوں کی وجہ سے، ان کی نااہلیوں کی وجہ سے آج ہمیں یہ دن دیکھنا پڑ رہا ہے کہ آج امریکہ کے اندر، اور وہ بھی وائٹ ہاؤس کے دروازے کے اوپر، یہ اتنا بڑا حادثہ پیش آیا، اتنا بڑا سانحہ پیش آیا، دہشت گردی کا واقعہ پیش آیا، اور جس سے جو امریکی عوام ہیں، امریکی سیکیورٹی فورسز ہیں، ان کو نقصان کا سامنا کرنا پڑا۔ انہوں نے کہا کہ امریکی عوام جو ہے اور امریکی جو سیکیورٹی فورسز ہے وہ میرے دل کے بہت قریب ہے، اور ان کی سلامتی میرے لیے بہت معنی رکھتی ہے، اور میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں۔ میں وائٹ ہاؤس کے جو حکام ہیں ان کے ساتھ کھڑا ہوں، ان کے ملازمین کے ساتھ کھڑا ہوں، اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ یہ جو شخص ہے اس کو جانور قرار دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ جانور جو ہے انتہائی اس کو اس کیے کا بھاری قیمت چکانا پڑے گا۔ تو آپ اندازہ کریں کہ یہ جو افغانستان کا جو مسئلہ ہے، افغانستان بیسیکلی ایک اب ریاست نہیں رہی، افغانستان جو ہے ایک مسئلہ بنتا جا رہا دنیا کے لیے، کیونکہ اس وقت جو رجیم وہاں پر موجود ہے، اس رجیم کی وجہ سے جس طریقے سے اس کے ہمسایہ ممالک ہیں، جس طریقے سے ریجنل ممالک ہیں، جس طریقے سے انٹرنیشنل کمیونٹی ہے وہ متاثر ہو رہی ہے۔ ایسا ایسا ہم نے دیکھا، اس سے پہلے جرمنی کے اندر انہوں نے کیا کچھ کھیل کھیلا، پھر برطانیہ کے اندر سے اس طرح کی چیزیں سامنے آئی، یورپی یونین سارا پریشان ہے، پھر اب امریکہ کے اندر سے یہ سوال کریٹ ہو گیا ہے کہ آخرکار ان لوگوں کا کیا کرنا ہے جو مسلسل دہشت گردی جو ہے وہ دنیا کو ایکسپورٹ کرتے رہتے ہیں اور دنیا کو ڈیسٹیبلائز کرتے ہیں۔ تو لہٰذا اب جس طریقے سے جرمنی سے افغانوں کو واپس بھیجا جا رہا ہے جہازوں میں بھر کر، امریکہ سے بھی یہ امکانات ہے کہ جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے جتنے بھی فیصلے تھے اس حوالے سے ان کو بیک کرتے ہوئے ان کو دوبارہ سے واپس افغانستان بھیجا جائے گا۔ ایران اور پاکستان کے اندر سے تو بہت تیزی کے ساتھ افغانوں کی واپسی کا سلسلہ جاری ہے، جس کی وجہ سے حالات اس وقت یہ ہے کہ افغانستان جو ہے وہ بالکل ایک طرح سے آئسولیٹ ہو کے رہ گیا ہے۔ ویسے بھی لینڈ لاک کنٹری ہے، اور اس میں پھر یہ آئسولیشن ایک طرح سے آ گئی ہے، اور خاص طور پر پاکستان کی جانب سے یہ جو ٹریڈ بلوکیٹ کر دیا گیا ہے افغانستان کا، اس کی وجہ سے یہ صورتحال پیدا ہو گئی کہ اب اس وقت شدید ترین سردی کے اندر وہاں پر جو خوراک کی صورتحال ہے، جو دیگر جو وہاں پر جو معاشی صورتحال ہے وہ بہت زیادہ تیزی کے ساتھ ڈیٹوریٹ ہو رہی ہے، اور وہاں کے جو عام لوگ ہیں ان کی جو زندگی ہے وہ بہت زیادہ متاثر ہو رہی ہے، اور جو لوگ ہیں وہ بہت تیزی کے ساتھ اس جو قابض رجیم ہے اس کے خلاف آوازیں اٹھانے لگے ہیں، اور مختلف یہ جو ایک تو اندر جو فکشنز ہے بہت سارے وہ بھی لامحالہ انہوں نے اپنی کاروائیاں شروع کر دی، چاہے وہ ناردرن الائنس کے ہوں یا احمد شاہ مسعود کے وہ جو NRF کے نیشنل ریزسٹنس فرنٹ کے جو لوگ ہیں وہ مسلسل اس رجیم کے آپریٹرز کے خلاف کاروائیاں کر رہے ہیں، اور ان کو نکال باہر کر کے دوبارہ سے وہاں پر ایک عوام کی منتخب کردہ اور عوام کی پسند کردہ اور عوام کے لیے ایک حکومت قائم کرنے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں۔ تو یہ جو رجیم ہے اس نے جب پہلے بھی آئی تھی 90s میں، تو بھی انہوں نے یہ حرکتیں کر کے ساری دنیا کو حیران و پریشان کر دیا تھا، اور اب دوبارہ سے آگے تھے تو یہ امید کیا جا رہا تھا کہ اب انہوں نے سبق سیکھا ہوگا اور ان کو ریاست کے کچھ اصول آئے ہوں گے، لیکن وہی سرشت ابھی تک نہیں گئی۔ تمام تر دنیا کے جو دہشت گرد ہیں ان کو سمیٹ کر لا کر اپنے پاس بٹھا لیا، اور شرپسند عناصر جو ہیں وہ ایکسپورٹ ہو رہے ہیں، اس کے نتیجے میں ان کا محاسبہ شروع ہو گیا ہے، اور آنے والے دنوں میں لگ یہ رہا کہ افغانستان کے لیے کوئی اچھی خبریں نہیں ہیں، کیونکہ ٹرمپ نے اپنا ڈنڈا افغانستان کے خلاف اٹھا لیا ہے۔ پہلے جو بھی نئی ڈیولپمنٹ اس طرح صورتحال سے سامنے آتی رہے گی ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس نہیں، اللہ حافظ۔